मौका फराहम करने वाले जो जितने भी कर्म करना है वो काबिल मुबारकबाद, काबिल तहसीन। मैं उनकी सताइश करता हूँ इस बात के लिए कि वो ऐसे तौर पर आपको इल्म की रोशनी से हर मुमकिन कोशिश से रोशनास कर रहा हूँ। मैं खुद भी एक छोटा सा कोशिश करने वाला हूँ उसमें कि किसी भी तरह हमारी कौम के बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सकें और उनके अंदर ये शौक़ पैदा हो कि हाँ, मैं यही एक चीज़ कहूँगा उन बच्चों से कि वो जब कभी भी, अल्हम्दुलिल्लाह ये एक ऐसी अदारे से करीब है कि जिसका नाम भी लिखा है और जो इल्म का गहवारा है, आप उसकी इमारत को देख के उसको ये समझिए कि इल्म कितनी ऊंची चीज़ है और इनसे आप क्या मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। और जब तक आप अच्छे ऊंचे ख्यालात नहीं पाएंगे, यकीनी आप उस मुकाम को पहुंचने से महरूम रहेंगे। मेरी यही ख्वाहिश है कि आप हमेशा इल्म में पूरी कोशिश करें और जिस तरीके मेरी मुझसे होगा मैं भी आपके साथ हमेशा शामिल हो जाऊँगा। इसके साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करते हुए खुदा हाफिज़। कमर आलम साहब से, साबिक वज़ीर उत्तर प्रदेश, और चाहूँगा कि वो आएँ और अपने तासुरात बयान करें आज के मौजूद। उसके बाद हम सदर महफिल की जानिब चलेंगे और फिर बाकायदगी तकरीब का प्रोग्राम शुरू होगा। तो मैं सारे असातिज़ा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो बच्चों को, अगर कोई बच्चे बाहर भी हों तो उनको यहाँ बुला लें ताकि इसके बाद प्रोग्राम शुरू हो। अस्सलाम वालेकुम। अभी सैयद जावेद साहब ने नसीम भाई के सिलसिले में जो बात फरमाई है, तो मैं आपके गोशे गुजार कर दूँ कि शायद 2 साल कब इसी मौके पर वहाँ शहर के एक स्कूल में एक बड़ा फंक्शन हुआ था और उसमें नसीम भाई को निशाने उर्दू का खिताब किया। तो अब मैं अपनी बात तो बहुत मुख्तसर तरीके से यहाँ रखूँगा। नहीं मायूस इकबाल अपनी किश्त वीरां से, नहीं मायूस इकबाल अपनी किश्त वीरां से, जरा नम हो तो ये मिट्टी बहुत कुछ चंद साल पहले आप हजरात बैठे हुए हैं, उर्दू राब्ता कमेटी बनी और उसके पूरे उत्तर प्रदेश में दौरे किए गए, जिसके सदर थे रामलाल साहब, और उस वक्त की उर्दू अकेडमी उत्तर प्रदेश के वो सदर भी थे, और मलिक दादा मंजूर अहमद साहब जनरल सेक्रेटरी। 2 दिन में उस सफर में साथ रहा। और देखिए, एक बात जो मार्के की है जो उन्होंने कही, उर्दू में आए, हम सिंध से आए, लोग कुछ कराची से आए, कोई कहीं से आए और यहाँ हिंदुस्तान में आके बस गए। और हमने
اپنے جو ادارے تھے یا دکانیں تھیں، کسی نے نام رکھا لاہور کلاتس، سندھ سویٹ ہاؤس، پورے پاکستان کو ہم نے یہاں جما دیا، ہم سے تو کچھ نہیں اعتراض نہیں کیا، کوئی اعتراض نہیں کیا ہم سے. اور جب ہم اپنے گھروں میں گھستے ہیں تو سندھی سندھی زبان بولتا ہے، پنجابی پنجابی زبان بولتا ہے، تو آپ کے اپنے گھروں میں اردو بولنے سے کون روکے گا؟ اردو رائج کے لیے گھروں میں، اور جو مادری زبان ہوتی ہے اور جو بچے کے منہ پہ چڑھ جاتی ہے تا زندگی وہ زبان ختم نہیں ہوتی. ہمارے زمانے میں ایک طریقہ ہوا کرتا تھا کہ بھائی صاحب لوٹیے اپنے بچپن کی طرف، آپ سب چند کتابیں ہوتی تھی، وہ کچھ کہانیوں کی ہوتی تھی، اور قرآن پڑھایا جاتا تھا، نہیں سمجھتے تھے، لیکن وہ جو قصے کہانیوں کی اور ایک کتاب ہوتی تھی تعلیم اسلام، جی وہ زبان جو بچیوں کو وہ کتاب پڑھائی جاتی تھی، ساری زندگی وہ زبان ان کے ساتھ چلتی. بنیادی طور پر یہ چیز ہماری ختم ہے. ہم کہتے رہے مادری زبان ہے مگر ہے. دوسری بات دیکھیے، ہم ہر چیز میں سرکار کو سرکار کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. آپ سب گواہ ہیں اس بات کے کہ بھوگرے جی نے موقع دیا، اردو ٹیچرز کی تعیناتی ہوئی، مایاوتی نے موقع دیا، اردو ٹیچر کی تعیناتی ہوئی اور اردو ٹرانسلیٹرز کی تعیناتی ہوئی. ملائم سنگھ کے زمانے میں اردو ٹیچر، اردو ٹرانسلیٹر کی تعیناتی ہوئی، کتنے لوگوں نے کام کر کے دیا. تو مواقع ملتے ہیں. اگر نسیم صاحب جیسے لوگ اگر ان میں تصویر ہو جاتے ہیں ایک ضلع میں تو اردو کا الگ معاملہ. ان دونوں حضرات جن کا ہم یوم پیدائش منا رہے ہیں، ان کا سایہ سر سید کا سایہ ان پر پڑا. سر سید کا ایک نظریہ یہ بھی تھا کہ اگر آفس پر ہمارا قبضہ نہیں ہے تو ہمارے کوئی کام نہیں ہو سکتا. لہذا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ کوچنگ کے ذریعے تیسرے درجے کے جو ملازمات، جو ریڑھ کی ہڈی کسی سرکار کی ہوتے ہیں، یہ دفتر تو سارا ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. آپ میں ذہانت ہے، ہمارے لوگوں میں ٹیلنٹ ہے، تو آئی پی ایس آئی ایس بن جائیں گے، اور بن رہے ہیں، اچھے وکیل بھی بن رہے ہیں. لیکن اب بیچ کا عملہ جو ہوتا ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہے، اس لیے آپ کے کوئی کام نہیں ہوں گے. لہذا آپ لوگ ایک کوچنگ اس طرح کی شروع کریں کہ تیسرے درجے کے لوگوں کو تیار کریں. اس پروگرام کے مفتے کی جانب چلتے ہیں. میں عالی جناب پروفیسر مفتی ظاہر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ صدارتی کلمات پیش کریں. صدارتی کلمات اس لیے پیش کیا جا رہا ہے یہاں پہ کیونکہ جنرلی دیکھا گیا ہے کہ جب بھی میمنٹوز اور سرٹیفکیٹ کے بعد پروگرام میں پھر جو ہے ترتیب نہیں رہتی، تو ہم چاہتے ہیں کہ صدارتی کلمات ابھی ہو جائے، اس کے بعد پھر باقاعدہ سے سرٹیفکیٹ اور میمنٹو کے بعد یہ پروگرام اختتام تک پہنچے. السلام علیکم. تمام تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں کہ جس نے اس کائنات کو بنایا، سجایا اور سنوارا، اور درود و سلام ہو ان تمام اللہ کے بھیجے ہوئے نیک بندوں پر کہ جن کو نبوت اور رسالت سے دنیا کی ہدایت کے لیے سرفراز فرمایا گیا. جناب اسٹیج پر بیٹھے ہوئے تمام بزرگ حضرات، میں اس لیے نام نہیں لے پا رہا ہوں کہ وقت بہرحال بہت آخری لمحے میں ہے، تو میں سب کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سامنے بیٹھے ہوئے جو مہمانان ہیں ان کا بھی، یہاں کے بچوں کا، اور جتنے بھی اس کے علاوہ یہاں کی گویا اساتذہ کرام ہیں. بالخصوص دو شخصیات کا اس وقت شکریہ ادا کرنا ہے. پہلے نمبر پر جناب کنور نسیم شاہد صاحب کہ جنہوں نے اس محفل کو سجایا اور سنوارا، اور ان کے پوری طرح سے مددگار اور معاون مسکان پبلک اسکول اور ایم ٹیک کالج کے جو ذمہ دار ہیں جناب نظام الدین صاحب. ان حضرات کا بھی میں خصوصیت سے شکریہ ادا کرتا ہوں. پہلے سدرا کون ہے؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم.
नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी की गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। मोहतरम सदर जलसा, असातिज़ाए कराम और यहाँ मौजूद सभी लोग, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस पुरकशिश महफिल में मुझे जिस मौज़ूए अजीम पर लबखुशाही करने की सादत नसीब हुई है वो है तालीम की अहमियत। तालीम वो रोशनी है जो अल्लाह ताला ने इंसानों को अता की ताकि हम जहालत से निकलकर तरक्की की जानिब आएं। अल्लाह ताला का फरमान है इक़रा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, यानी पढ़ो पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया। कुरान की पहली वही का पहला लफ्ज ही इक़रा यानी पढ़ो है, जो कि तालीम की अहमियत को वाज़े करता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि इल्म हासिल करो क्योंकि ये वो खजाना है जो तुमसे कोई नहीं छीन सकता। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि इल्म हासिल करो क्योंकि ये वो खजाना है जो तुम्हारी हिफाजत करता है और तुम इसकी हिफाजत नहीं करते। दोस्तों, ये थी बच्चियाँ जिनका नाम था सिदरा और रोज़, जो अपने तासुरात बयान कर रही थी। आइए अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, जैसा कि आपको इल्म है कि उर्दू तहरीरी मुकाबला कुंवर नसीम शाहिद साहब के ज़रिए एहतराम हुआ, जिसमें लगभग 140 बच्चों ने हिस्सा लिया और उसमें 3 कैटेगरीज थी, इसमें प्राइमरी, जूनियर और सेकेंडरी। उसमें जिन बच्चों को इनामात दिए गए, जिनका नाम आया, उनको आज हम मेमेंटोज और सर्टिफिकेट पेश करेंगे। उससे पहले दोस्तों, जैसे कि मुझे हुक्म हुआ है कि मैं सबसे पहले गौसिया नाज साहिबा से दरखास्त करता हूँ कि वो आए और नसीम शाहिद साहब पेश करें, शॉल पढ़े उनका हौसला अफजाई करें। गौसिया नाज साहिबा, गौसिया नाज साहिबा को शॉल पहनाकर उनका हौसला अफजाई करते हुए हम इस महफिल के सदर महफिल जोरदार तालियों से स्वागत करें। जो बच्चे उसके मुस्तहिक हैं जिन्होंने टॉप किया उर्दू तहरीर मुकाबले में, उनको हमने सेलेक्ट किया है। और ये बात और मैं बता दूं कि ये बच्चे बड़े खुशनसीब हैं कि इनको इनामात तकसीम किए जा रहे हैं शहर के शहर में। और जावेद भाई, हमारी ये पोजीशन थी कि जोन भी टॉप कर रहे हैं इस कोर्स में, जिला भी टॉप कर रहे हैं और कमिश्नरी में जाके हार रहे हैं, तो हमारे पास सब हमें ये हमें इनाम में मिलता था कि हमको कभी कोई इनाम नहीं मिला। स्कूल के भले मिलते रहे लेकिन कमिश्नरी पे हम हारे तो हमारे पास सामने। तो ये बच्चे बड़े खुश नसीब हैं कि इस काम पे और ये बच्चों को मोहम्मद अकवान बेग, मोहम्मद अकवान सूफिया सर सैयद पब्लिक स्कूल की क्लास 9 की स्टूडेंट सूफिया, वो आए अपना सर्टिफिकेट और पेमेंट रिसीव करें। शीबा परवीन, शीबा परवीन चाचा नेहरू स्कूल में, माशाल्लाह। अल्फिजा खान ज़ैनब इंटरनेशनल स्कूल, अल्फिजा खान। शिफा, शिफा से दरखास्त करते हैं ज़ैनब इंटरनेशनल स्कूल की, वो आए अपना सर्टिफिकेट। स्कूल नंबर 26 अपर 4 ज़ैनब। अबू तालिब स्कूल नंबर 5 अपर 4। रेशमा फर्स्ट रैंक होल्डर, रेशमा जोरदार उपस्थित का हौसला अफजाई कीजिए।
जहरा फातिमा, एमटेक इंटर कॉलेज। नादिया, अबान, अबान कौन है? उरूज फातिमा, सिद्रा, आ जाने का बच्चा